وخاصة جماعة تستخدم في كاريكي لا غير كويس ما ندير بالضبط لا ما خدمات تستخدم دخلت تسقط ايش خاص الصفاء وهي لازم خلق وضو जोड़ा है इधर गर्मी का पता चलता है कि नहीं नहीं चलता ना पानी साफ है ये आरा दे डर में पानी चलो उछल के लगे करीबों वजू बना दे थोड़ा साफ पानी है